व्यूअर्स आप देख रहे हैं एच के लीगल टीवी और आपका होस्ट और दोस्त हामिद खान यूसुफ ज़ई आपकी खिदमत में हाजिर हैं। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 सेक्शन 21 ये कहता है कि कॉन्ट्रैक्ट्स कौन से इन्फोर्सेबल हैं कौन से नहीं। ये नहीं के बारे में है कि नॉट इन्फोर्सेबल कॉन्ट्रैक्ट्स। ये भी नोट्स की सूरत में मेरे लेक्चर होते हैं, इसमें कई पॉइंट्स इन्वॉल्व होते हैं, तो नोट फरमाते हैं ये 21 और आज 22 सेक्शंस के बारे में सारे ख्याल करेंगे और आपको समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए कि जहाँ तक कॉन्ट्रैक्ट का ताल्लुक है तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में इसकी डेफिनेशन आप लोग पढ़ चुके होंगे, हम भी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को शुरू करने वाले हैं। तो इसमें नंबर 1 तो ये है कि ऐसी दादरसी ऐसा रिलीफ क्लेम किया गया हो जिसका मुआवजा मुनासिब मौजूद हो और दादरसी उसकी मुनासिब एडिकेट ना हो, मुआवजा ही उसकी एडिकेट रेमेडी हो, कंपनसेट हो सकता हो, तो वो कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्स नहीं कराएगी अदालत। नंबर 2 में यह है कि कॉन्ट्रैक्ट न्यूमरस माइन्यूट डिटेल्स पर मुश्तमिल हो जिससे अदालत इन्फोर्स कराने में दुश्वारी महसूस करे और न करा सकती हो। इतनी माइन्यूट और न्यूमरस बेशुमार और बारीक बीनी से देखने वाली डिटेल्स पर मुश्तमिल मायदा हो तो वो भी इन्फोर्स नहीं होगा। नेक्स्ट इसमें आ जाता है कि ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो पर्सनल क्वालिफिकेशंस पर डिपेंड करता हो तो वो भी इस पर स्पेसिफिकली इन्फोर्स नहीं होगा। नेक्स्ट इसमें पॉइंट्स के नंबर खुद लिखते जाइएगा। ये मेरी भी शायद कमज़ोरी है कि मैं नंबर यहाँ नहीं लिखता बल्कि उसे मार्क किया होता है। तो इसमें वेरिएशन ऑफ पार्टीज पर जो डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्ट वो भी स्पेसिफिकली इन्फोर्स अदालत नहीं कराएगी और ऐसी नोयत हो कि इसमें नेचर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट ऐसी हो कि अदालत उसे स्पेसिफिकली इन्फोर्स करवा ही नहीं सके तो वो भी इन्फोर्सेबल नहीं होगा, स्पेसिफिक इन्फोर्स नहीं कराया जाएगा। फिर अदालत माकूल कोई ऐसी यकीनी सूरत में न पा सके कि ऐसी रिजनेबल एंड ऐसी सर्टेनिटी ऑफ सिचुएशन सर्कमस्टांसेस अदालत को न मिले कि उसमें सर्टेनिटी पाई जाए कॉन्ट्रैक्ट में, उसे न फंस सकते। नेक्स्ट इसमें है कि मुआहदा खुद ही वाइड एबल हो, उसकी कंटेंट्स उसे वाइडेबल बता रहे हैं तो वैसे भी इन्फोर्स नहीं किया जाएगा। वाइडेबल ये कि काबिल मनसूखी हो या किसी कानून से मुतसादिम हो या कानून से मुतसादिम हो रहा हो या बाद में कोई कानून ऐसा आ जाए जिससे वो कंट्राडिक्ट कर जाए। नेक्स्ट इसमें आ जाता है कि किसी ट्रस्टी ने ऐसा कोई मुआहदा किया जो मावरे अख्तियार हो, उसके अख्तियार से बाहर हो, अल्ट्रा वायरस हो जो ट्रस्टी के अख्तियार से बाहर है, उसे स्पेसिफिकली इन्फोर्स नहीं कराएगी। कॉरपोरेशन या कंपनी के अफसरान ने अगर अख्तियार से बाहर जाकर को मुआहदा किया है तो वो भी स्पेसिफिकली इन्फोर्सेबल नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, ये पॉइंट्स आ रहे हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि विफास मुआहदे का इन्फोर्स करना बिल्कुल ज़ायद 3 साल कंटिन्यूस ड्यूटी पर मुबनी हो। मोर देन 3 ईयर कंटिन्यूस ड्यूटी पर जो मुआहदा डिपेंड करता हो, जाता हो, कंटिन्यू करता हो, उसे भी अदालत इन्फोर्स नहीं कराएगी। ज़ायद 3 साल मोर देन 3 ईयर कंटिन्यूस ड्यूटी पर मुश्तमिल ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट में आ जाता है कि फ्री कैन में पार्टीज कॉन्ट्रैक्ट ने अगर कोई ऐसा मुआहदा किया है जिसका मौजू अहम हिस्सा ऐसा है जो बवक्त मुआहदा तो मौजूद था
لیکن اب وہ موجود نہیں ہے، کسی نہ کسی وجہ سے اس کا ایگزسٹنس نہیں ہے، اب وہ ایگزسٹ نہیں کرتا ایٹ دا ٹائم آف پرفارمنس بٹ واز پریزنٹ ایٹ دا ٹائم آف کانٹیکٹ. تو ایسا بھی انفورس نہیں کرایا جائے گا، لیکن وہ امپورٹنٹ حصہ ہونا چاہیے. نیکسٹ اس میں ہے معاہدہ آربیٹریشن کا. آربیٹریشن ایگریمنٹ یا کانٹیکٹ جو پریزنٹ اینڈ فیوچر کا نفاذ اس کا کرنا ہو تو عدالت نہیں کرائے گی. کانٹریکٹ ایکٹ آربیٹریشن ایکٹ 1940 اس کے بارے میں واضح ہے کہ آربیٹریشن کے معاہدے جو مستقبل اور حال پر مشتمل ہیں وہ نافذ نہیں ہوں گے. یہ ہمارا 21 سیکشن تھا. اب 22 کو دیکھتے ہیں. ناظرین کو لیکچر پسند آیا تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بڑا ہمارا نئے لیکچر اپلوڈ ہوتے ہی مل جاتا ہے نوٹیفیکیشن. سیکشن 21A ایسا ہے کہ جو غیر رجسٹرڈ معاہدے ہیں وہ عدالت کی ثوابدید ہے کہ اسے انفورس کروائے یا نہ کرائے. اب یہ بات بڑی غور طلب ہے کہ اگر کوئی معاہدہ رجسٹر نہیں ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ معاہدے کا رجسٹر ہونا رجسٹریشن ایکٹ کے تحت ضروری ہے یا نہیں ہے. جس کا ضروری ہے تو وہ رجسٹر ہونا بہت ضروری ہے. تو کانٹریکٹ ایکٹ میں جو بھی کچھ کہا گیا ہو اس سے قطع نظر یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی اسپیشل لا یا کانٹریکٹ ایکٹ اس پر انفورس نہیں ہوگا. ٹرانسفر آف پراپرٹی ایکٹ اسپیشل لا سے کہ اس نہیں ہوگا. اگر کوئی معاہدہ ان رجسٹرڈ ہے تو کورٹ اسے انفورس نہیں کرائے گی. لیکن بات وہی آتی ہے کہ ایگریمنٹ تو بھی ہو سکتا ہے، کہیں پابندی نہیں ہے، لیکن انفورسبل سے مراد اور ان رجسٹرڈ سے مراد یہ کنیکٹ ہوتے ہیں رجسٹریشن ایکٹ کی کمپلسری رجسٹریبل ڈاکومنٹ سے. تو اسے ہم جوڑ کے اسے پڑھیں گے تو واضح ہوں گے، ورنہ ہم کنفیوژن کا شکار رہیں گے. تو اگر کوئی معاہدہ انفورسبل ہے، ریٹرن ہے، رجسٹرڈ انڈر رجسٹریشن ایکٹ ہے، ڈلیوری آف پوزیشن اس میں ضروری نہیں ہے، تو بیلنس اماؤنٹ آف کنسیڈریشن اسے کورٹ میں فوراً ڈپازٹ کروا دیں ایٹ دی ٹائم آف انسٹیٹیوشن آف دی سوٹ، تو کورٹ اسے انفورس کرائے گی. تو یہ شرائط ضروری ہیں. اب بات رجسٹرڈ اور ان رجسٹرڈ کی آ جاتی ہے. تو رجسٹرڈ اور ان رجسٹرڈ ایگریمنٹس کی بات کر رہا ہوں میں، کانٹریکٹ کی نہیں. جب کانٹریکٹ مکمل ہوتا ہے تو اس کو رجسٹر کرانا بہت ضروری ہے. اگر وہ رجسٹریشن ایکٹ کی ان دفعات کی ضد میں آتا ہے جو کمپلسری بھی رجسٹریبل ہیں تو پھر یہ نافذ ہو جائے گا. ناظرین لیکچر پسند آیا تو آپ ضرور اسے سبسکرائب کیجیے، اور میں اپنا بلاگ ایڈریس ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، اس میں یہ نوٹس آپ کو لکھے ہوئے ٹرانسکرپٹ کے صورت میں مل سکتے ہیں. تو اللہ حافظ.